अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो का आगाज़ रब रहमान के नाम से शुरू करते हैं, जिसकी रहमत शफ़क़त अबदी है, हमेशा के लिए है। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है देखने से सेहतमंद लेकिन अंदर से बीमार। नाज़रीन, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा आपकी ज़िंदगी के लिए ज़रूरी साबित होने वाली है, जिसका ताल्लुक डायरेक्ट आपकी ज़िंदगी के साथ है। नाज़रीन, देखने से सेहतमंद लेकिन अंदर से बीमार, आज का टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आपको एक स्टोरी, एक सच्ची कहानी जो है वो ज़रूर सुनाना चाहूँगा। ये कहानी मेरे एक दोस्त की है जो कि अभी रिसेंटली फौत हुआ है, लेकिन वो एक बहुत कामयाब शख्स था। उसने बहुत गुर्बत की ज़िंदगी गुजारी और फिर देखते ही देखते बहुत ज़्यादा अमारत की, अमीरी की ज़िंदगी गुजारी। नाज़रीन, मैं आपको अपने दोस्त की शुरुआती ज़िंदगी के हालात बताता हूँ, जहाँ से आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि वो किस गुर्बत की ज़िंदगी गुजार रहा था। नाज़रीन, कई सालों पहले की बात है कि एक बार उसके दरवाजे पे जाने का मुझे मौका मिला, तो मैं सुबह के वक़्त उसके घर के बाहर गया। जब मैं घर से बाहर उसके खड़ा था तो उसके बच्चों को रिक्शे वाला लेने आया, तो उसने रिक्शे वाले को ये कहा कि 5 मिनट ठहरो, बच्चे नाश्ता कर रहे हैं। जब घर के अंदर जाके देखा तब मालूम पड़ा कि बच्चे सूखी रोटी पानी में भिगो के खा रहे थे। अल्लाह ताला ने माशाल्लाह उसको काफ़ी बच्चे अता किए हुए थे और वो उन बच्चों को उनकी देखभाल के लिए, उनके खाने के लिए उसके पास पैसे नहीं थे। नाज़रीन, यहाँ से उसकी ज़िंदगी का आगाज़ होता है और देखते ही देखते वो एक अमीर शख्स बन जाता है। शुरू में वो प्रॉपर्टी डीलिंग का कारोबार शुरू करता है, किसी के साथ प्रॉपर्टी डीलिंग का बिजनेस शुरू कर देता है और आहिस्ता आहिस्ता देखते ही देखते 4-5 साल में उसका कारोबार अच्छा चलने लगता है। फिर आहिस्ता आहिस्ता प्रॉपर्टी डीलिंग के साथ साथ वो छोटी मोटी इन्वेस्टमेंट भी करने लग जाता है और फिर 15 साल की नहायत कलील सी मुद्दत के अंदर देखते ही देखते वो एक खुद इन्वेस्टर बन जाता है और खुद अपना पैसा जो है वो प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करता है। ये सारा कुछ वो स्टार्ट कर देता है और कुछ अर्सा बाद ही वो एक बड़ा प्रॉपर्टी डीलर बन जाता है और उसके बाद वो अपनी सोसाइटी वगैरह जो है उस पर काम करने लग जाता है। नाज़रीन, यहाँ सबसे ज़्यादा अहम बात ये है कि जैसे जैसे उसके पास पैसा आता जाता है, उसको देखा है कि उसका लाइफस्टाइल भी बदलता जा रहा था। जहाँ वो कहीं चल के जाता था, वॉक करता था, वहाँ पे अब उसके पास गाड़ियाँ थीं और 2-2, 3-3 गाड़ियाँ थी और ये गाड़ियाँ वो अपने सफ़र के लिए यूज़ करता था। यहाँ से मालूम पड़ता है कि उसने वॉक करना, पैदल करना बहुत कम कर दिया था, पैदल चलना ना होने के बराबर कर दिया था। फिर नाज़रीन, आहिस्ता आहिस्ता जब पैसे उसके पास आते हैं तो वो पैसों के आते ही वो जो ग़िज़ा है उसके अंदर तब्दीली लाना शुरू कर देता है। फ्रूट सब्ज़ी की जगह मिठाइयाँ, बेकरी की बनी हुई चीज़ें और बाहर के लजीज और मज़ेदार खाने शुरू कर देता है। नाज़रीन, उसके दस्तरखान का मामूल ये हो जाता है कि सुबह भी वो गोश्त से रोटी खाता है, शाम को भी वो गोश्त से ही रोटी खाता है। सुबह शाम गोश्त से रोटी खाना
प्रोटीन वाली हाई प्रोटीन वाली डाइट लेना, गोश्त, अंडे, दूध, ये उसकी डेली की रूटीन थी। वो जब भी कोई चीज़ मंगवाता, गोश्त की मंगवाता, कढ़ाइयाँ और इस तरह की जो डीप फ्राई चीज़ें, वो वाली चीज़ें वो मंगवाता, चिकन पकौड़ा, इस तरह की। हमारी जब भी उसके साथ गैदरिंग हुई, उसे मिलने का मौका मिला, तो हमेशा वो बड़े खुले दिल से महंगा खाना मंगवाता होता था। और मोस्टली उसका खाना जो है वो गोश्त और एनिमल प्रोडक्ट पर मुश्तमिल होता था। नाज़रीन, यहाँ आपको बताता चलूँ कि ये जितनी भी हाई प्रोटीन डाइट हैं, ये सारी की सारी डाइट्स जो होती हैं, ये गोश्त से और गोश्त से बनी अशिया से और दूध, अंडों से मिली होती हैं। हर वो डाइट जो हाई प्रोटीन डाइट होगी, जिसके अंदर गोश्त, अंडे, मुख्तलिफ किस्म के गोश्त शामिल होंगे, इन सारी डाइट को हम हाई प्रोटीन डाइट कहते हैं, जिसका एक जवान आदमी को हजम करना भी मुश्किल होता है और एक ज्यादा उम्र वाले आदमी को तो हजम करना काफी ज्यादा मुश्किल होता है। नाज़रीन, यहाँ पे मैं उसकी, जहाँ पे उसने दूसरी गलतियां की, ये भी गलती आपको बताता चलूं कि वो इंसान अपनी सेहत के बारे में भी पैसा आने के बाद बहुत लापरवाह हो गया था। सब्जी को तरजीह देना उसने बंद कर दी थी, फलों को तरजीह देना बंद कर दी थी, उसकी जगह मिठाइयों ने ले ली थी। जहाँ पे वो वॉक करता था, चल के जाता था दफ्तर में, अब उसकी जगह जो उसकी ज़िंदगी में गाड़ियाँ आ चुकी थीं, दिन रात वो गाड़ियों में सफ़र करता था। और जितनी हाई प्रोटीन वो डाइट लेता था, उसके हिसाब से वो एक्सरसाइज नहीं करता था। तो फाइनली उसका नतीजा जो है वो ये निकला कि एक दिन मैंने ग्रुप के अंदर देखा, जो उसके क्लोज फ्रेंड्स का ग्रुप था, उसमें मैं भी ऐड था। उसमें एक मैसेज आता है कि आज हमारे पापा हॉस्पिटल में एडमिट हैं, दुआ कीजिए, उनको गुर्दों का मसला हुआ है, यानी कि उनके जो गुर्दे हैं वो खराब हो गए हैं। नाज़रीन, यहाँ से उसकी ज़िंदगी में एक ऐसा मोड़ आ जाता है जहाँ पे वो बस अब 1-2 दिन का मेहमान रह चुका था। उसने कभी अपनी किडनी की सेहत पे तवज्जो नहीं दी थी। इतनी हाई प्रोटीन डाइट उसकी किडनी फेल कर चुकी थी और वो अपनी ज़िंदगी के आखिरी दिन गुजारने वाला था। नाज़रीन, ठीक 2 से 3 दिन बाद मोबाइल पे फिर मैसेज आता है कि हमारे पापा इंतकाल कर गए हैं, उनका नमाज जनाजा इस टाइम है, बराए मेहरबानी शिरकत करके सवाब दाराइन हासिल करें। यह मैसेज पढ़ते ही मुझे अपने दोस्त की सारी कहानी और उसका सारा नक्शा मेरे जहन में आ जाता है और मुझे उसकी ज़िंदगी में उसने जो अपनी सेहत के साथ खिलवाड़ किया, जो छेड़खानी की, जो उसके अपनी हेल्थ का हशर नशर किया, वो मेरे सामने मुझे नज़र आने लग जाता है। नाज़रीन, यहाँ पे उसकी इंसान को देखा जाए तो हम ये मामला तकदीर का भी कह सकते हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि जो तकदीर और जो मौत खुदा ने लिखी है वो ना आगे जाती है ना वो पीछे, लेकिन कभी कभार इंसान खुद भी अपने आप को भी उस मौत की तरफ धकेल लेता है। नाज़रीन, यहाँ पे एक इंसान का गलत लाइफस्टाइल उसको मौत के मुंह में ले गया। नाज़रीन, इस स्टोरी से, इस सच्ची स्टोरी से हमें यह सबक लेना चाहिए कि खुराक, अपने सेहत और इन चीज़ों पे, इसके रिलेटेड जितनी भी दूसरी चीज़ें हैं, जैसे एनुअली मेडिकल चेकअप भी होता है, वो भी ज़रूर करवाना चाहिए और उसे अपने जहन में मद्देनज़र रखना चाहिए। नाज़रीन, इसके बाद इस वीडियो का एक हिस्सा ये है कि हम इसमें ये डिस्कस करेंगे कि वो कौन सी अलामत हैं जिससे हम पहचान सकते हैं कि हमारी सेहत जो है
وہ اب اپنے انجام کی طرف جا رہی ہے، یعنی ہم بیمار ہونے والے ہیں۔ یہاں پہ اس سٹوری کے ساتھ ساتھ میں اس کا ذکر کرنا مناسب سمجھتا ہوں، تو آئیے اس کے چند پوائنٹ جو ہیں ان کو ذہن نشین کر لیتے ہیں۔ ناظرین، اس میں سب سے پہلا پوائنٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ انسان کا لو انرجی لیول ہو جاتا ہے۔ آہستہ آہستہ کچھ وقت گزارنے کے ساتھ انسان کو محسوس ہوتا ہے کہ وہ دن بہ دن سست ہوتا جا رہا ہے، اس کے اندر سستی اور کاہلی جو ہے وہ آتی جا رہی ہے۔ اس کو ناظرین لو انرجی لیول کہتے ہیں۔ یہاں سے بیماری کا آغاز ہو جاتا ہے، یا کسی حد تک ہم اس کو یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ انسان یہ محسوس کرتا ہے کہ اب وہ جوان نہیں رہا، اب وہ بڑھاپے کی طرف جا رہا ہے، یا اس کی طاقت جو ہے وہ پہلے جیسی نہیں رہی۔ یہ علامت بہت بنیادی علامت ہے جو یہ ظاہر کرتی ہے کہ انسان کے جسم میں کوئی مسئلہ پیدا ہونے لگ گیا ہے۔ اس کے بعد ناظرین دوسری پوائنٹ جو ہے وہ لو سیکشول ڈرائیو کا ہے، جسے ہم کہتے ہیں کہ سیکشول ایکٹیویٹی میں دلچسپی تو ہوتی ہے لیکن اس کو پوری طرح کرنے کی طاقت نہیں ہوتی۔ ناظرین دیکھا جائے تو آج کل ہر دوسرے تیسرا بندہ اسی چیز میں ہے، اور یہی صحت کی وہ علامت ہے جو کہ انسان کو یہ بتاتی ہے کہ وہ دیکھنے سے تو صحت مند ہے لیکن اندر سے وہ بیمار ہے۔ لو سیکشول ڈرائیو ناظرین جو ہے وہ بیڈ کے اوپر اپنی بیوی سے جائز تعلقات کے اندر پوری طرح دلچسپی تو ہوتی ہے لیکن اس کی سیکس ڈرائیو لو ہوتی ہے۔ ٹائمنگ کے مسائل ہوتے ہیں، ٹائم پورا نہیں دے پاتا اور جلد ہی وہ فارغ ہو جاتا ہے۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ آپ کی صحت کمزوری کی وجہ سے ہیں۔ آپ کی صحت میں کمزوری ہوتی ہے تو لو سیکشول ڈرائیو جو ہوتی ہے وہ آپ کو نظر آنے لگ جاتی ہے۔ اس کے بعد ناظرین تیسری علامت یہ ہے کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر غصہ آنا، چڑچڑاپن۔ لو انرجی لیول کے ساتھ ساتھ انسان چھوٹی چھوٹی باتوں پر غصہ کرتا ہے، اس کے اندر شدید چڑچڑاپن ہوتا ہے۔ اس کو بھی ہم صحت خراب ہونے کی، اگر یہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر غصہ آنا، چڑچڑاپن، یہ باتیں مستقل 1-2 سال یا سال ہر سال کسی انسان کے اندر نظر آنے لگ جائیں، یا لوگ جسے موڈی کہنے لگ جائیں یا چڑچڑے پن والا انسان سمجھنے لگ جائیں، تو سمجھ لیں کہ اس کی صحت کے ساتھ کوئی نہ کوئی ضرور مسئلہ ہے۔ اس کے بعد ناظرین موڈ سوئنگز ہم اس کو کہتے ہیں کہ معمولی سی بات پر موڈ خراب ہو گیا، انسان جو ہے وہ ایک دم ہنس رہا تھا، ایک دم سے وہ ناراض ہونے لگ گیا۔ اس کو ناظرین موڈ سوئنگ کہا جاتا ہے۔ یہ بھی کسی حد تک اگر کسی انسان میں سال ہر سال سے ہوں تو وہ بھی اسی بیماری میں یا کسی بیماری میں شکار ہونے والا ہوتا ہے یا ہو چکا ہوتا ہے۔ موڈ سوئنگ جو ہے موڈ کی تبدیلی بار بار اس میں شامل ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین اور بھی کئی علامات ہیں لیکن وقت کی مناسبت کی وجہ سے اب ہم اس کے حل کی طرف آتے ہیں۔ ناظرین دیکھا جاتا ہے کہ آخر کیوں انسان کی صحت جو ہے وہ خراب ہوتی ہے، اس میں کون سے عوامل شامل ہوتے ہیں۔ اس میں ناظرین دیکھا جائے تو سب سے ضروری اور سب سے پہلا عوامل جو ہے وہ انسانی معدہ ہے۔ بظاہر دیکھا جائے تو سب لوگوں کا معدہ صحیح کام کر رہا ہوتا ہے، کوئی بیماری نہیں ہوتی، کہیں اسٹمک میں معدے کے اندر یا ڈائجسٹو سسٹم کے اندر کوئی بیماری نہیں ہوتی اور بظاہر نظر بھی نہیں آ رہی ہوتی، لیکن بظاہر کسی بیماری کی علامت کے نہ ہونے اور نہ نظر آنے کی وجہ سے ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ انسان کا معدہ صحیح کام کر رہا ہے، اس کا اسٹمک صحیح ورک کر رہا ہے۔ ناظرین معدے کا بنیادی کام یہ ہے
کہ خوراک کے اندر سے تمام غذائی اجزاء نکال کر آپ کے جسم کو فراہم کرے، اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ طاقت دے رکھی ہے۔ ناظرین، معدہ کے اندر جب بیماری نہ ہو تو ممکنہ چانسز ہیں، ممکنات میں یہ شامل ہے کہ معدہ کی کمزوری ہوگی۔ پاکستان کے اندر ایک بہت بڑی تعداد لوگوں کی ایسی ہے جو کہ معدہ کے کمزوری کا سبب بنے ہوئے ہیں، خود معدے کی کمزوری کا سبب بھی بنے ہوئے ہیں۔ ان کا معدہ جو ہے وہ کمزور رہتا ہے، ان کا معدہ جو ہے وہ دن بدن کمزور ہوتا جاتا ہے اور وہ اس پہ توجہ نہیں دے رہے ہوتے۔ انسان کا معدہ جو ہے وہ، یہ بات ضروری نہیں ہے کہ کوئی بیماری اس کو لگی ہو، لیکن اس کی پرفارمنس میں کمی آ سکتی ہے۔ وہ پوری طرح خوراک ہضم کر کے آپ کے جسم کو نہیں لگا رہا ہوتا، اسی لیے بیماری جو ہے وہ آپ کے اندر داخل ہو جاتی ہے۔ ناظرین، معدہ کی صحت کا آپ کی صحت سے ڈائریکٹ لنک ہے۔ ڈائجسٹو سسٹم کی ہیلتھ ہی بہت زیادہ اہم کردار ادا کرتی ہے انسان کی اوورآل صحت کے اوپر، لیکن معدہ کی کمزوری اور وہ کس درجہ کی کمزوری ہے اس کو پہچاننا آپ کے لیے ضروری ہے، اور یہ پہچان آپ کو ایک مستند ڈاکٹر بھی کروا سکتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین جو دوسرا پوائنٹ ہے وہ ہے اچھی خوراکیں، اچھی خوراک، صحیح خوراک جو ہے وہ کھانا۔ یہ دو بہت زیادہ اہم پوائنٹ ہیں جو کہ آپ کو صحت کی طرف لانے کے لیے بہت ضروری۔ دوسرا پوائنٹ جو ہے وہ ہمارا خوراک سے ریلیٹڈ ہے۔ خوراک کے اندر یاد رکھیں، نان پروسیس فوڈ کھائیں جو پروسیس نہیں ہوتے ہیں۔ پروسیس فوڈ کن کو کہتے ہیں؟ بوتلیں، سوڈاز، بیکری کی پروڈکٹ، کڑھائیاں، گوشت اور اس طرح کے تمام غذائیں جو بہت زیادہ پروسیس ہوتی ہیں، یعنی کہ گھر کا بنا ہوا سادہ سالن کا گوشت وہ پروسیس فوڈ میں نہیں آتا، لیکن گرلڈ کیے ہوئے، بہت زیادہ مرچ مسالے لگائے ہوئے یہ تمام جتنے بھی فوڈز ہیں یہ پروسیسڈ ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈیپ فرائی فوڈز ہیں وہ بھی اس کے اندر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین جو آپ کے لیے صحیح خوراک ہے وہ کچی سبزیاں ہیں، فروٹس ہیں۔ آپ کچی سبزیاں زیادہ سے زیادہ کھائیں اور فروٹ زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، یہ آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین میں آپ کو چند ٹپس بھی دوں گا، اور چند ایسی ٹپس دوں گا جو کہ آپ کے معدہ کو طاقت کو بحال کریں گی، آپ کے معدہ کی قوت کو بہت زیادہ بڑھا دیں گی۔ آج کی ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو چکی ہے ناظرین، آئندہ ویڈیو کے اندر میں معدہ کی طاقت کو بحال کرنے کے مفید نسخے آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوں گا، جس کے اندر ایسی ٹپس، ایسی جڑی بوٹیاں اور ایسے ٹرکس ہوں گے، ایسی ٹپس ہوں گی اور ایسی جڑی بوٹیاں ہوں گی جو آپ کے معدے کی طاقت کو زمین سے آسمان تک پہنچا سکتے ہیں، یعنی آپ کے معدے کے مکمل فٹ بنا دیں گے، اور آپ کا معدہ جو ہے وہ آپ کو پوری نیوٹریشن دے گا، جس کی وجہ سے آپ کی صحت پھر اپنے بحالی کی طرف چلی جائے گی۔ تو ناظرین اگلے پروگرام کے لیے مجھے اجازت دیجیے، تب تک میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔